जो राइडर्स हैं उनकी बॉडी बैलेंस कितना ज़रूरी है इसमें आपका जो बॉडी बैलेंस है ना, हर इस नस्ल का घोड़ा पाकिस्तान में मौजूद है जो टॉप 10 में भी आता है और जिसमें आप राइडिंग कर रहे थे, उसके हवाले से भी आप थोड़ा बहुत गाइड करें। जी पाकिस्तान में इस वक्त जो सीनियर नेज़ाबाज हैं जी। अस्सलामुअलैकुम, तो क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज हम मैरिनेट सैडल क्लब में मौजूद हैं और हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई हैं, उनका छोटा सा कुछ सवाल जवाब करेंगे, छोटा सा पॉडकास्ट है। तो आए चलते हैं उनकी तरफ और उनसे पूछते हैं उनके सवाल। तो चले आए भाई से पूछते हैं भाई की कहानी और भाई से आपको मिलवाते हैं और इनसे जो सवाल है वो पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसी तबीयत? कुछ सवाल पूछने थे आपसे। जी ज़रूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो मेरा नाम महदी, आई एम सन ऑफ वक़ार अब्बास, हमारी ज़ात नूराज। और घुड़सवारी के मतलब जो सवालात हैं जो आप कल से फ़ोन कर रहे थे, तो आज से फिर शुरू हो जाए। और आपको राइडिंग में कितनी देर हो चुकी है और आपको इस फील्ड में लाने वाला कौन है? अच्छा जी, मुझे राइडिंग करते हुए 3 माह हो गए हैं और इस फील्ड में मुझे लेके आने मेरे वालिद हैं। तो मेरे वालिद ने मुझे फिज़िकली भी मेंटली भी काफ़ी इस चीज़ के लिए स्ट्रॉन्ग किया है, तैयार किया है। तो अभी कोशिश ये है कि इंशाल्लाह अच्छा राइडर बनना है, अच्छा नेज़ाबाज बनना है इंशाल्लाह। और बस आप भाइयों की दुआ चाहिए। मैंने कुछ क्लिप्स आपके रिकॉर्ड किए हैं, वो मैं इस पे लगाऊंगा, आपके व्यूवर्स को दिखाऊंगा कि माशाल्लाह राइड बहुत माशाल्लाह मज़ेदार आपने की है। ठीक है। किस नस्ल का घोड़ा पाकिस्तान में मौजूद है जो टॉप 10 में भी आता है और जिसमें आप राइडिंग कर रहे थे, उसके हवाले से भी आप थोड़ा बहुत गाइड करते हैं? जी पाकिस्तान में इस वक्त जो सीनियर नेज़ाबाज हैं जिनको राइडिंग करते हुए 25-25 साल हो गए हैं, 30-30 साल हो गए हैं, ये उनसे सुना है कि इस वक्त जो राइडिंग में पाकिस्तान में जो घोड़े चल रहे हैं वो 2 हैं। एक 5 का नियाज और एक नुकरा देसी, और बाकी फिर वो अरबी घोड़ों के साथ इंग्लिश की ब्रीड करवा दी। फिर ऐसे जो नेज़ाबाजी में आते रहे तो फिर वो ब्रीड के साथ ही जो उनसे। तो आपने अपना भी कोई घोड़ा लिया है कि कोई? इंशाल्लाह वो कमिंग सोन पर है, बातचीत दोबारा की हुई है गांव में, बहुत जल्द इंशाल्लाह फिर अपना भी घोड़ा यहाँ पर आके खड़ा करेंगे इंशाल्लाह। तो फिर जो अपने घोड़े पे राइड है फिर इंशाल्लाह यहीं से शुरू करेंगे। मेरा अगला सवाल है और ये वेरी इंपॉर्टेंट, हॉर्स का जो घोड़ों का जो इसका नाम जो मूड है वो किस तरह आप जज कर सकते हैं और किस तरह आप जज करते हैं? अच्छा, ये जो घोड़ों का मूड है, जो घोड़ों का यानी ये हर एक घोड़े का अपना अपना एक मूड होता है, ठीक है। और कुछ एग्रेसिव घोड़े होते हैं जी, कुछ पता नहीं चलता, उन पर बैठ के आप रोड भी कर लो, कैंटर भी कर लो, कैलो भी कर लो, वो आपको सुकून से करना है। तो बस उस सिचुएशन में इंसान जो उनसे अपने आप को भी संभालता है तो जानवर को भी संभालता है। तो मूड हर एक घोड़े का अपना अपना होता है, उसके जो सिग्नल आ जाते हैं, पता चल जाता है घुड़सवार है जो मेरे से बेहतर घुड़सवार है, वो समझते होंगे इस चीज़ को। तो आपको कभी ऐसा फील हुआ है इस पे बैठ के कि यार मुझे कोई नई राइड करनी चाहिए या कोई ऐसा वैसा? नहीं, दिल में होता है ना कि इंसान को कि मुझे कोई नुकसान दे दे, नहीं कोई ऐसा? शुरू में बिल्कुल सेशन 17 में या सेशन 16 में मैं गिरा, तो मैं क्या बस राइडिंग हो गई। मैं गिरा हूँ, मैं घर आया, मैंने अपने वालिद से बात की कि बाबा जी हो गया जी। बाबा ने कहा वजह क्यों? मैंने कहा बाबा जी बस अभी गिर गए हैं तो शौक आना पूरा हो गया। बाबा ने कहा नहीं, जब तक गिरेंगे तो फिर सीखेंगे कैसे? तो बस उसी वाले से मेरे वालिद ने मुझे काफ़ी इस चीज़ पे जो है ना सपोर्ट की है। ख़ास ट्रेनिंग जो उनसे इन्होंने मुझे दी है ना, वो मेरे यहाँ पर आके बहुत काम है। तो मेरे बाबा जो उनसे गाँव वगैरह में जाके राइडिंग वगैरह करते रहे, तो बस उनके एक्सपीरियंस से जी। तो मेरे असल में मेरे जो वालिद हैं वो कुवैत में भी यानी कि जैसे वीकेंड के वीकेंड वहाँ पर यहाँ पर तो जैसे हफ्ता इतवार है, बाहर के खलीज में यानी गल्फ में जो सा जुम्मा हफ्ता। तो ये आज से तकरीबन 15-16 साल पहले मेरे वालिद साथ में मेरे चाचू ये जाते रहे हैं राइडिंग वगैरह करने के लिए, जाते थे वीकेंड के वीकेंड, कभी जुम्मा कभी हफ्ता जाते थे राइडिंग के लिए। तो उनको थोड़ा बहुत इस चीज़ का इल्म था।
تو میرے والد ان سے جب پاکستان ہم شفٹ ہوئے، میرے والد گاؤں جا کے یہ رائڈنگ کرتے رہے، انہوں نے پروڈ بھی کیا ہے، کینٹر بھی کیا، تو بس ان کا جو ایکسپیرینس تھا انہوں نے میرے ساتھ جب شیئر کیا تو میں نے یہاں پر آ کے وہ چیزیں کی. استاد بڑے خوش ہوئے، انہوں نے کہا کہ بڑا جلدی آپ نے اس چیز کو سیکھا. تو یہ چیز کی جو ہے سارا میں اپنے والد کو دوں گا کہ انہوں نے مجھے مینٹلی تیار کیا اس چیز کے لیے، اور فزیکلی بھی انہوں نے مجھے بہت اچھی چیز تیار کیا. آپ کی سب سے کریزی ہارس رائڈنگ سٹوری کیا ہے؟ ہاں جی، میری سمجھے کہ روز ہی کوئی ایسی سٹوری ہو جو آپ کو ابھی تک یاد ہو؟ ابھی دیکھیں کہ شروعات ہے، تو شروعات میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ چیزیں جو آپ بتا رہے ہیں یہ روز ہی ایسی لگتی ہیں کہ روز ہی یار ہم نے ایسے کر لیا، ہم نے ویسے کر لیا، آج ہم نے ایسے چلا لیا. تو یہ روز سسٹم چل رہا ہے. جو رائڈرز ہیں ان کی باڈی بیلنس کتنا ضروری ہوتا ہے؟ ہاں یہ بہت اس کے حوالے سے مجھے کچھ تھوڑا سوال تھا میرا، تو میں نے کہا چلو میں جی ضرور. اس میں آپ کا جو باڈی بیلنس ہے نا، ہر گھوڑے کی ردم کے ساتھ ساتھ آپ کو ویسے آپ کا باڈی بیلنس جو سے ہونا چاہیے. ابھی جسے کہا جاتا ہے ٹروٹ، ووک سے اگلی چال، ٹھیک ہے. تو ٹروٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے رائزنگ ہے جی، ٹھیک ہے، یعنی گھوڑے کے جو ان سے اگلے پیر پچھلے پیر اٹھے تو ہلکا سا آپ نے 1 2 1 2 رائزنگ جو سی. ٹروٹ سے جو اگلی چال ہے جسے کہا جاتا ہے کینٹر میں آپ نے رائزنگ بند کرنی ہے، گھوڑے کی ردم کے ساتھ آپ نے ردم ملا کے تو آپ نے رائڈ کرنی ہے جی. اور جو کیلب میں ہے، کیلب میں بھی آلموسٹ سیم ہی ہے، بس آپ نے اوپر سے آرام سے بیٹھنا ہے جی، آگے سے پھر بس اپنی مضبوطی رکھنی فرسٹ. تو وہ جو نیزہ باز ہیں ان کو ذرا اس چیز پہ اور پریکٹس چاہیے ہوتی ہے، وہ اس چیز پہ اور مضبوط طریقے سے بیٹھ سکتے ہیں. اور ہر ایک سیڈل کا فرق ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ کی رکابوں کا فرق ہوتا ہے، ہر ایک چیز کا جو سا فرق ہوتا ہے. تو باقی سب چیزیں جو سی پریکٹس کے سر پر ہیں، اچھی پریکٹس کریں تو اتنی جلدی امپروومنٹ آتی ہے. پھر اگر رام نہ کرو تو پھر پیر ہوگا پھر نہیں. تو یہ جیسے کہ آپ نے بتایا ہے کہ آپ کے فادر نے آپ کو، جو والد صاحب ہیں انہوں نے آپ کو اس شوق میں انٹر کیا ہے، تو مجھے پہلے یہ بتائیں کہ یہ فیملی ٹو فیملی چلتا ہے کہ بس آپ کے فادر کو اور آپ کو شوق ہے؟ جی ہمارے یہ شوق ہے ابو اجداد میں تھا، تو جیسی جنریشن چینج ہوئی، جنریشن آگے گئی، یہ ویسے شوق ختم ہوتا رہا. تو ابھی یہ ہمارے خاندان میں اس چیز کو میں نے دوبارہ شروع کیا. میرے کزن بھی ہیں ساتھ، وہ بھی اس وقت زیارات پر ہے، اور یہ ایام فاطمی کے متعلق وہ زیارات پر ہے. تو میں نے وہاں پہ دیکھا ہے کہ جیسے آپ کو نکڑا بڑا زیادہ پیار کر رہا تھا، پر نکڑا تو کافی بھوکا ہے، کھانے پہ لگا ہوا ہے، اس کا شور نہیں لے پائے. اور آپ کو میں نے دیکھا ہے کہ جانور کو آپ سے محبت ہے اور آپ کو جانوروں سے محبت ہے، تو اس طرح کی کیسی محبت ہے؟ اچھا جی، یہ جو محبت ہے نا، یہ ہمارے کربلا والوں کا ایک بڑی وفاداری میں رہا. ہمارے 14 معصوموں 12 امام کی یہ سواری میں رہا جی، اور کچھ اس وجہ سے اس جانور سے محبت ہی تھی. تو بس تو میں جی میرا ایک آپ سے کافی سوال تھا کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے جو سوشل میڈیا یوز کرتی ہے اور جو اس کو جوائن کرنا چاہتی ہے، ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کی؟ جی ضرور، اگر یہ شوق ہے تو اس کو پورا کریں، بہت اچھا شوق ہے، اور ہماری سنت بھی ہے، ہمارے اولیاء انبیاء کی یہ سواری میں رہا. تو یہ جو شوق ہے بہت بڑے شوق ہے، اس کو پورا کرنا چاہیے، تو کریں. وہ سواری جو ان سے سیکھنی چاہیے. جو ابھی تو میرا آپ کے سامنے ہے، ابھی میری سٹارٹنگ ہے، انشاءاللہ ابھی جب اچھا نگاہ باز کرنا ہے، اچھی مزید امپروومنٹ لے کے آنی ہے اس میں اپنی رائڈنگ میں، تو بس آپ ان کی دعا چاہیے. تو بس جن جن کو شوق ہے تو لازمی شوق جو سے پورا کریں، آئیں تو آپ اپنی رائڈنگ جو سے یہ بہتر کریں، اپنے شوق کو پورا کریں، اور اچھا شوق ہے یہ واقعی. آپ سے مل کے بہت اچھا لگا. تو انشاءاللہ نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں یا کوئی نیکسٹ بلاگ میں آپ کو انشاءاللہ ضرور، انشاءاللہ ضرور.